अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उसामा अबू बकर एडवाइजर स्टेट एंड बिल्डर्स बहरिया टाउन कराची के प्लेटफॉर्म से जब यहाँ पे रिहाइश की बात होती है बहरिया में, और उसमें ये स्पेशली बात की जाए कि यार ऐसी जगह पे जाएं जहाँ पे सारी चीज़ें अवेलेबल हों, जहाँ पे आपको ग्रोसरीज की भी सारी चीज़ें मिलें, मेन इम्तियाज़ मेगा मार्ट भी पास हो, आपका हॉस्पिटल भी हो, मस्जिद भी हो, शॉपिंग गैलरी, सारी चीज़ें मौजूद हों। तो उस वक्त एक ही नाम बहरिया का ऐसा है जो इन सारी चीज़ों को कवर करता है, और वो नाम है प्रीसन 19, या 2 बेड के, 3 बेड के और 4 बेड के अपार्टमेंट्स। इसके भी पहले एक और इसका सबसे बेहतरीन फीचर वो ये है कि ये बहरिया में एंटर होते ही सबसे पहले राइट साइड पे, और बहरिया से निकलते भी ऑब्वियसली सबसे आखिरी प्रीसेंट है, जहाँ से इजीली आप बहरिया से बाहर के लिए आना जाना ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। कुछ चीज़ें मैंने ऑब्जर्व की इधर प्रीसन 19 के अंदर। एक तो वो चीज़ें आज डिस्कस करनी है, और यहाँ की जो लाइफ स्टाइल है, यानी जो अपार्टमेंट्स की लाइफ है, इसके ऊपर थोड़ी सी बात करनी है। बहरिया अपार्टमेंट्स, एक सबसे पहले इनकी मैं बात करूं तो बहुत अच्छे अपार्टमेंट बने हुए हैं, बड़े स्टेट ऑफ द आर्ट अपार्टमेंट बने हुए हैं। ओवरऑल देखें तो दो अपार्टमेंट्स कहीं पे एक दूसरे के साथ अटैच नहीं हैं, दरमियान में एक बड़ा ड्यू गैप है जिसे यूटिलिटी का एरिया बोला जाता है, यानी दोनों अपार्टमेंट्स के दरमियान एक बड़ा खूबसूरत वेंटिलेशन के लिए, इन दोनों के दरमियान गैप के लिए, और आपके जितने भी यानी एसी के आउटर्स हैं या गीज़र्स हैं या इस तरह की जो भी चीज़ें हैं, उनके लिए एक सेपरेट और स्पेसिफिक एरिया बनाया गया है जिसे यूटिलिटी का एरिया बोलता है, जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, जिसमें आपके अपार्टमेंट की वेंटिलेशन भी बड़ी ज़बरदस्त रहती है, यहाँ का एग्जॉस्ट भी बहुत अच्छा रहता है, और किसी किस्म का कोई थ्रेट नहीं है, खुदा न खास्ता आग के लगने की सूरत में या किसी भी मामले में एक प्रॉपर इंतज़ाम है। तो ये एक बहरिया की अगर मैं बात करूँ कंस्ट्रक्शन की, प्लानिंग की, तो उसमें बहुत ज़बरदस्त मार्क्स देता हूँ इस प्लानिंग को। तो ये इतना अच्छा प्लान है। अब यहाँ पे यानी ये 2 बेड के भी अपार्टमेंट्स हैं, 3 बेड के भी हैं, 4 बेड के भी हैं, और बहुत अच्छे स्टेट ऑफ द आर्ट बने हुए हैं। अगर अंदर से भी इसकी बात की जाए, इंटीरियर इसका जो साइजेस हैं, बेडरूम साइज़ है, वॉशरूम साइज़ है, कबर्ड्स हैं, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं और बहुत स्टेट ऑफ द आर्ट बनाई गई हैं, और मेरे ख्याल में वर्ल्ड इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स जो हैं उनको मीट करती हैं, या उससे भी कुछ बेहतर ही होंगी, कम नहीं है किसी सूरत में। अब यहाँ पे लोग रह रहे हैं, यहाँ का लाइफस्टाइल मेरे ख्याल में बड़ा ही ज़बरदस्त और बड़ा हेल्दी लाइफस्टाइल है। आपकी कार की पार्किंग, हर चीज़ बड़ी अच्छी, यानी आपके नीचे पार्किंग है वो बड़ी महफूज और अच्छी पार्किंग है। इसके बाद इसकी बात कर लें फर्दर कराची आने जाने के हवाले से, इसकी कम्युनिटी की, इसमें हेल्दी एक दूसरे के साथ डिस्कशंस की या लोगों के उठने बैठने की, तो वो चीज़ें मैं देख रहा हूँ कि बहुत ज़बरदस्त हैं। इसमें कार पूलिंग जो कराची आने जाने के लिए है वो मैक्सिमम है इस जगह पे। यहाँ पे जॉबियंस भी रहते हैं, यहाँ पे लैंडलॉर्ड्स भी रहते हैं, यहाँ पे शॉपकीपर्स भी रहते हैं, यहाँ पे बिजनेसमैन भी रहते हैं, यहाँ पे जो लोग यानी काम करते हैं आईटी के हवाले से, यानी जो आउटसोर्स काम किया जाता है, जो ऑनलाइन काम करते हैं, वो लोग भी यहाँ पे रहते हैं, और बहुत सारे एम्प्लॉयज़ डिफरेंट जो कंपनीज में काम करते हैं वो भी यहाँ पे रहते हैं। बहरिया के अपने बहुत सारे एम्प्लॉयज़ भी यहाँ पे अकोमोडेशन उनको यानी मिली भी हुई है, या बहरिया के लोग भी यहाँ पे रहते हैं। तो ये एक बेहतरीन जगह है। यहाँ पे रिसेंटली मैंने कुछ ऐसी चीज़ें ऑब्जर्व की जिसमें मैंने बहुत खुश भी हुआ और देखी। इसमें सबसे पहले एक दूसरे की हेल्प करना है, कोई भी किसी भी किस्म की चाहे गाड़ी के हवाले से हेल्प चाहिए होती है, किसी को स्कूल पिक एंड ड्रॉप की हेल्प चाहिए होती है, या बहुत सारी चीज़ें मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि कहीं पे बच्चे जा रहे हैं स्कूल के लिए, तो दूसरे वाले उसको बड़े अच्छे तरीके से रेफ़र करते हैं कि हाँ हम आपको इसके फीचर्स बताते हैं, इसके ये ड्रॉबैक्स हैं, ये फ़ायदे हैं, ये इकोनॉमिकल, और सारी चीज़ें हम मेरे सामने ये सारी चीज़ें वो हैं जो डिस्कस भी हुई और उनको उसी तरीके से अप्रिशिएट भी किया गया। कार पूलिंग वाला एक जो कराची आने जाने के लिए मामलात हैं उसके लिए बहुत ज़बरदस्त है, और बहुत अच्छी कोऑर्डिनेशन है ग्रुप्स के अंदर, व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं यहाँ पे, बहुत ही हेल्दी कम्युनिटी यहाँ पे बनी हुई है। तो ये मेरे ख्याल में ऐसी जगह है जो लोग ख़ास तौर पे ओवरसीज़ है, ये वीडियो बनाने का मकसद भी ये है कि हमारे वो लोग जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं, जो चाहते हैं कि ऐसी जगह पे वो आके रहें जो एक हेल्दी कम्युनिटी हो, जिसमें सिर्फ हेल्दी डिस्कशंस हो, एक दूसरे के ख़िलाफ़ नहीं, एक दूसरे के साथ
مل کے چلنے والی باتیں ہوں، چاہے وہ نماز کی بات کی جائے، مسجد آنے جانے کی بات کی جائے، تراویح کی بات کی جائے، کسی قسم کی کوئی بھی بات ہو، تو اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ہم نے کوآرڈینیشن دیکھی ہے، کوآپریشن دیکھی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ آنا جانا دیکھا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ مل کے چلنا دیکھا ہے، ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا دیکھا بھی ہے اور سیکھا بھی ہے۔ یہ بہت اچھے اچھے لوگ ہیں جنہوں نے ایک دوسرے کو سپورٹ کیا ہوا ہے، ایک دوسرے کو لے کے چلتے ہیں ایک دوسرے کو۔ بہت سارے ایسے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے جن کے پاس کام نہیں تھا، ان کو اسی کمیونٹی سے کام ملا ہے۔ بہت سارے ایسے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے جو آنے جانے کے حوالے سے کافی ورڈ تھے، چاہے وہ سکولنگ کے حوالے سے بات کریں، کالجز وغیرہ میں لوگ آتے جاتے ہیں، یونیورسٹی میں آتے جاتے ہیں، تو ان کے لیے جابینس ہیں جو آنا جانے کے لیے بڑے پریشان تھے۔ بہت سارے لوگ یہاں پہ ہیں جو ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کوآرڈینیشن کے ساتھ بڑے فرینڈلی بجٹ کے اندر مل کے ایک دوسرے کے ساتھ چلتے ہیں۔ تو یہ ایک ایسا پریسنٹ ہے جس سے میں خود بہت زیادہ یعنی اس حوالے سے مطمئن بھی ہوں اور اس حوالے سے بہت زیادہ خوش بھی ہوں، اور میں باقی لوگوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ بحریہ کی یہ والی جگہ ایسی ہے جو 100% سیف ہے، سیکیور ہے، سیکیورٹی کیمراز اور یعنی اوورال دیکھا جائے سی سی ٹی وی کی ہر وقت جو اس میں کوریجز، بچوں کے لیے علیحدہ پلینگ ایریا، پلے گراؤنڈز، یا باقی جو اس میں یعنی بچوں کے لیے اسپیشلی جو ڈیزگنیٹڈ جگہ ہیں جیسے والی بال ہے، فٹ بال ہے، یہ چیزیں کھیلنے کے لیے، کرکٹ کھیلنے کے لیے، یعنی ہر طرح سے یہاں پہ ساری فیسلٹیز جو ہیں وہ بحریہ میں دی ہوئی ہیں۔ وہ لوگ جو چاہتے ہیں ایسی کمیونٹی میں رہیں، ایسے ایریے میں رہیں جہاں پہ وہ سیف بھی ہوں، جہاں پہ سیکیور بھی ہوں، جہاں پہ ہیلدی کمیونٹی میں بھی ہوں، جہاں پہ وہ پاکستان میں ہیں یا نہیں ہیں، ان کو کوئی خدا نخواستہ نقصان والی بات یا ان کو خدا نخواستہ کوئی چوری چکاری والی بات یا کچھ ایسی بات نہ ہو، ہر چیز محفوظ بھی رہے، ہر چیز ان کی دسترس میں بھی رہے، آئیں جائیں جب مرضی، اس حوالے سے سیف اینڈ ساؤنڈ بھی ہوں۔ تو وہ یہ والا پریسنٹ ہے جو بالکل 100% الحمدللہ ہم نے دیکھا ہے۔ نہ کوئی یہاں پہ کوئی خدا نخواستہ کوئی چوری چکاری کا معاملہ ہے، نہ کوئی اور ایسی چیزیں ہیں، ہر چیز بڑی ویل مینجڈ، ویل آرگنائزڈ اینڈ ویل مینٹینڈ ہے۔ تو یہ والا وہ پریسنٹ ہے جہاں پہ میں بالکل اپنے اوورسیز کو بھی کہوں گا کہ آپ اگر آ کے رہنا چاہیں، بحریہ کی لائف کو صحیح معنوں میں دیکھنا بھی چاہیں، قریب سے دیکھنا چاہیں، وہ والے لائف سٹائل کو اڈاپٹ کرنا چاہیں، تو پریسنٹ 19 از دا موسٹ آئیڈیل پریسنٹ جہاں پہ یہ ساری چیزیں ہیں۔ اور میں بالکل امید کرتا ہوں کہ یہ چیزیں مزید بڑھیں گی اور بڑھ رہی ہیں۔ کوآرڈینیشن بھی بڑھ رہے ہیں، کوآپریشنز بھی بڑھ رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مزید جو سپورٹیو ایکٹیویٹیز ہیں وہ ہو رہی ہیں۔ سب سے بڑی بات، مارکیٹ نیچے گئی ہے یا اوپر گئی ہے؟ اس مارکیٹ میں، ان اپارٹمنٹس کی مارکیٹ میں کوئی فرق نہیں پڑا، ان کی پرائسز وہیں کے وہیں ہیں، سٹیبل ہیں، وہ نہیں گری۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت تو اویلیبلٹی بہت کم ہے۔ اگر اپارٹمنٹس کی بات کی جائے، رینٹ کے اوپر بھی دیکھا جائے تو بھی بہت کم اویلیبلٹی ہے۔ اور اگر ہم اوورال سیلنگ بائنگ کی بات کریں تو بہت لمیٹڈ سے آپشنز ہمیں ملتے ہیں جو سیل پہ ہوں، ادروائز جو ہیں وہ سارے لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں، بڑی ہیلدی اور بہت اچھی لائف سٹائل سے اپنی زندگی جو ہے وہ گزار رہے ہیں۔ اگر آپ کو ایسی لائف سٹائل کو اڈاپٹ کرنا ہے، ایسی جو لائف سٹائل ہے اس کو انجوائے کرنا ہے، اس چیز میں آنا ہے، اس کو دیکھنا ہے قریب سے، کوآرڈینیشن کو، کوآپریشن کو، ہیلدی کمیونٹی کو، ہیلدی لائف سٹائل کو، تو آپ اس حوالے سے چاہے یہاں پہ آ کے رہنا چاہیں، یہاں پہ خریداری کرنا چاہیں، یہاں پہ کوئی چیز سیل کرنا چاہیں، یو آر مور دین موسٹ ویلکم کہ آپ ایڈوائز اسٹیٹ اینڈ بلڈر سے ایک فون کال کی دوری پہ ہیں۔ انشاءاللہ ایڈوائز اسٹیٹ اینڈ بلڈر اس حوالے سے ساری مہارات جو بھی ہیں اس حوالے سے رکھتی ہے، جو بھی آپ کو ریکوائرڈ ہے، انشاءاللہ ہماری اسسٹنس آپ کے ساتھ ہوگی۔ بہت شکریہ۔